बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का जो मेरा मौजू होगा वो होगा कूडों का ख़त्म। कूडों का ख़त्म, इस मौजू पर मैं वीडियो इसलिए बनाना चाहता हूँ कि बहुत से लोग हमारे मुसलमान जो हैं वो कूडों का ख़त्म दिलवाते हैं, जबकि हमें इसके बारे में पता नहीं है बिल्कुल भी कि ये कूडों का ख़त्म क्यों दिलवाया जाता है, इसका मकसद क्या है, क्यों है ये। तो इसके बारे में आज आप लोगों को मैं पूरी पूरी मालूमात दूंगा। और मेरे पास तज़किरा मासूमीन अहले तशी की एक किताब भी है, इसके ज़रिए मैं आप लोगों को कुछ मालूमात भी दूंगा। कूडों का ख़त्म जो है 21 और 22 रजब को के महीने में ये आता है। अरबी महीना है 21 और 22 रजब। हमारे बहुत से अहले सुन्नी जो हैं वो इसके बारे में पता ही नहीं उन्हें कि ये कूडों को ख़त्म किस चीज़ का दिलवाया जा रहा है। अगर किसी से पूछा जाएगा, मैंने दसियों लोगों से ये पूछा था कि मुझे ये बताया जाए यार ये तुम कूडों का ख़त्म किस चीज़ का दिलवा रहे हो, तो उन्होंने यही कहा कि इमाम जाफ़र के कूडे हैं। हालांकि ये बिल्कुल गलत है। इमाम जाफ़र का इस 21 और 22 रजब से ताल्लुक़ ही कोई नहीं है। अब 21 और 22 रजब में क्या वाक़या पेश आया था, इसके बारे में मैं आपको बताऊं। हमारे सुन्नी हजरात भी ये कूडों का ख़त्म दिलवाते हैं और अहले तशी भी ये ख़त्म देते हैं, लेकिन वो कूडों का ख़त्म नहीं दिलवाते। वो न्याज कहते हैं कि न्याज है, न्याज के नाम पर। और वो ना इमाम जाफ़र के नाम पर होते हैं और ना वो इमाम जाफ़र सादिक के नाम पर होते हैं। ये उनका तो उनके पता है कि ये तारीख तो उनकी है ही नहीं। तो हमारे बेवकूफ़ जो अहले सुन्नत के जो जमात के जो ताल्लुक़ रखते वाले हैं, जो वो लोग जो हैं वो कूडों का ख़त्म दिलवाते हैं कि ये इमाम जाफ़र के हैं। हालांकि बहुत बड़े बड़े हमारे अलमा बैठे हुए हैं। हमारे जो ये हरी पगड़ी वाले हैं, मदनी जो मुन्ने भाई हैं, ये भी कूडों का ख़त्म दिलवाते हैं। और मैंने इनके कूडों का ख़त्म देखे कि चैनलों पर इनका जो चैनल चलता है मदनी चैनल को, जब 21 और 22 रजब आया तो वो बाकायदा कूडों के अंदर वो हलवा वगैरह वो रख कर वो बच्चों को खिला रहे थे कि आज कूडों का ख़त्म है, हम सब खाएंगे, इमाम जाफ़र के ही कूडे हैं। हालांकि मैं देखता हूँ कितनी कितनी बड़ी दाढ़ियाँ हैं इलम रखने वाले, उनको ये नहीं पता कि हम कूडों का ख़त्म दे रहे हैं या किसी की नफ़रत की बिना पर ये हम खाना खिलाया जा रहा है। तो ये जो दिन है ये 21 और 22 रजब, ये हज़रत माविया का दिन है। हज़रत माविया जो थे, इस दिन की इनकी वफ़ात है। इसमें हज़रत इमाम जाफ़र का तो मसला ही कोई नहीं है। हज़रत माविया जो थे, जब ये वफ़ात पाए तो अहले तशी ने इनकी खुशी में रातों रात अंधेरे में लोगों को बुलाकर दावतें की और वो फिर रस्म एक बन गई। और फिर रस्म चलते चलते लोगों के अंदर एक रस्म ऐसी बनी कि लोगों को मशहूर कर दिया कि ये इमाम जाफ़र के कूडे। ज़ाहिर के सच तो बताया नहीं, अब लोगों के जहनों में ये बता दिया कि ये इमाम जाफ़र के कूडे 21 और 22 रजब के। अब जो इमाम जाफ़र के जो कूडे, ये आप खुद फैसला करेंगे कि ये मेरे पास एक किताब है तज़किरा मासूमीन अहले तशी की किताब है। इसके अंदर जितने भी अहले तशी के जो मानने वाले इमाम हैं, जो इमामों का ये जो मानते हैं, उनकी सारी लिस्ट लिखी हुई है मेरे पास के इनकी शहादत, इनकी वलादत कब हुई है। तो मेरे पास जो हज़रत इमाम जाफ़र सादक के वफ़ात का हैं, पैदाइश और वफ़ात की जो तारीख़ है वो मैं आपको बताता हूँ। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह पैदाइश 17 रबीउल अव्वल 83 हिजरी की है और वफ़ात इनकी 15 शवाल 148 हिजरी की। अब ये अहले तशरीह से ही पूछ लेंगे तो आपको यही वो तारीख बताएगा। वो रबीउल अव्वल, वो कोई रजब का महीना नहीं बताएगा। अब रजब का महीना जो हमने रटा हुआ है वो हमारे अहले सुन्नत अल जुमात वाले जो करते हैं वो इनको पता है। अब उनको ये नहीं पता कि हम हज़रत माविया की जो वफ़ात की खुशी के कूडे बनाए जा रहे हैं। यानी कि हम एक मिसाल भी देते थे, किसी को हम बताते कि किसी का नुकसान हो जाए या किसी का बेड़ा गर्क हो तो हम कहते हैं ये दाता कूडा ही हो गया, या इसका बेड़ा गर्क हो गया, या दाता कूडा ही हो गया। तो कूडे का जो लफ्ज़ है ये समझ में नहीं आता कि ये कूडों का लफ्ज़ को बोला जाता है। ख़त्म का लफ्ज़ भी बोला जा सकता है, न्याज का लफ्ज़ भी बोला जाता है, लेकिन जो अहले तशी है वो न्याज ही बोलते हैं। मैंने अहले तशी से पूछा तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये इमाम जाफ़र के कूडे नहीं है, ना इमाम जाफ़र का ख़त्म है, बल्कि हम रिज़्क़ के बारे में हम इसका ख़त्म दिलवाते हैं। रिज़्क़ के बारे में कि अल्लाह ताला रिज़्क़ में इजाफ़ा करे। हालांकि ये तो कोई मुझे मन तक कोई इसकी बात समझ में नहीं आई कि इस दिन ही क्यों। रिज़्क़ के बारे में किसी और महीने भी हर महीने भी किया सकता है, रोज़ाना भी किया जा सकता है,
کہ 21 اور 22 رجب ہی کیوں کہ اس دن ہی اہل تشیع جو ہیں وہ رزق کے معاملے میں دعائیں کرتے ہیں یا نیاز وغیرہ بانٹتے ہیں، کرتے وہ بھی یہی کام ہے، لیکن وہ امام جعفر کے کنڈے وغیرہ نہیں کرتے۔ پہلے نمبر پہ تو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ امام جعفر کے یہ کنڈوں کا مہینہ نہیں ہے 21 اور 22 رجب، یہ ہے حضرت معاویہ۔ اور حضرت معاویہ کو آپ جانتے ہیں کہ اہل تشیع جو ہے وہ ان کو گالیاں دیتے ہیں، کیونکہ یزید جو تھا وہ ان کا بیٹا تھا۔ یزید نے کیونکہ کربلا میں واقعہ پیش آیا تھا جس کی وجہ سے امام حسین کو یزید نے شہید کیا، اس کی وجہ سے وہ اس کو نہیں مانتے اور وہ یزید کو بھی گالیاں دیتے ہیں اور حضرت معاویہ کو بھی گالیاں دیتے ہیں۔ لیکن ہم حضرت معاویہ کو تو خیر گالیاں نہیں دیں گے، کیوں کہ حضرت معاویہ جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب وحی بھی رہے ہیں اور وہ صحابی رسول بھی ہیں۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آگے اولاد آئے تو باپ کو برا بھلا کرنا شروع کر دیں، تو باپ جو ہے باپ کا کیا گناہ ہے اس میں؟ اولادیں تو غلط انبیاء کرام کی بھی ہوئی ہیں۔ مثال کے طور پہ حضرت نوح علیہ السلام جو تھے ان کا بیٹا بھی تو تھا، وہ شرک کرتا تھا، تو حضرت نوح علیہ السلام کا سگا بیٹا جو ہوتا تھا ان کو بچانے کی کوشش کی، حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ میرا بیٹا وہ ڈوب رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں وہ تیرا بیٹا نہیں ہے، وہ تیرے بیٹا میں سے ہوتا تو وہ تیرے آل میں سے ہوتا تو وہ تیرے ساتھ وہ ملا ہوتا، تو اس کو تو بھول جا، اب وہ تیرا بیٹا نہیں ہے، تو انہوں نے پھر اس کو ڈوبنے دیا۔ تو اس طرح سے بیٹے ضروری نہیں ہے کہ بیٹا اگر کوئی غلط کر رہا ہے تو اس کا سزا جو ہوتا ہے یا اس کا گناہ جو ہے وہ باپ بھگتے گا۔ تو میرے لحاظ سے اہل تشیع جو ہے وہ غلط کرتے ہیں۔ حضرت معاویہ جو ہے وہ کاتب وحی ہیں اور وہ نبی کریم کے صحابی بھی ہیں، صحابی رسول بھی ہیں، اور بہت سا نبی کریم کے ساتھ بھی ساتھ انہوں نے نبھایا ہے اور بہت سی جنگیں بھی لڑی ہیں حضرت معاویہ نے، اور حضرت معاویہ نے فتوحات بھی حاصل کری ہیں۔ اس طرح سے حضرت معاویہ کی اور حضرت علی کی جو جنگ ہوئی ہے جنگ صفین، اس کی وجہ سے بھی اہل تشیع جو ہیں وہ حضرت معاویہ کو برا بھلا کرتے ہیں اور ان سے نفرت کرتے ہیں۔ اس نفرت کی بنا پر جب حضرت معاویہ وفات پائے 21 یا 22 رجب کو، تو اہل تشیع نے اس کے بارے میں، تو اس طرح سے ہمارے اہل جو سنت الجماعت کے جو تعلق سے جو رکھتے ہیں لوگ، یا جو ختم دلوانا چاہتے ہیں لازمی، تو وہ ختم ضروری نہیں ہے وہ اسی دن دلوائیں، کم سے کم وہ حضرت جعفر رحمۃ اللہ علیہ کا ہی اگر وہ ختم دلوانا چاہتے ہیں تو پھر وہ تاریخ کو یاد کر لیں۔ حضرت امام جعفر جو ہیں رحمۃ اللہ، پیدائش 17 ربیع الاول اور 83 ہجری اور وفات 15 شوال 148 ہجری۔ اگر وفات کا آپ منوانا چاہتے ہیں تو پھر ظاہر ہے 15 شوال کا مہینہ ہے عربی، تو اس دن پھر وہ کنڈوں کا ختم دلوا لیا کریں۔ یہ جو 21 اور 22 رجب کا جو مہینہ ہے یہ سمجھ میں نہیں آتا، اور آپ لوگ توبہ کریں اور ختم وغیرہ جو ہے یہ مت دیا کریں۔ یہ 21 اور 22 رجب کا جو مہینہ ہے یہ اہل تشیعوں نے بنا کر اور یہ ہمارے مسلمانوں میں یا اہل سنت میں یہ ڈال دیا، اور کوئی بھی فرقہ جو ہے یا اہل حدیث ہیں یا دیوبندی ہیں یا اہل قرآن ہیں یا دوسرے فرقے ہیں، یہ کوئی بھی ختم نہیں دلواتا۔ ختم تو اہل تشیع بھی نہیں دلواتے، امام جعفر کا یہ دن نہیں ہے، کیونکہ انہیں بھی پتہ ہے 21 اور 22 رجب کو وہ ختم نہیں دلواتے بلکہ وہ خوشی مناتے ہیں امام جو حضرت معاویہ کی، کہ یہ بندہ مر گیا ہے تو اس وجہ سے ہم نے خوشی منانی ہے۔ تو وہ راتوں رات جو ہوتے وہ کنڈے وغیرہ یا حلوہ پوڑیاں جو ہوتی وہ بنتی تھی اور بانٹتے تھے لوگ، کیونکہ ہم بھی بچپن میں سنیوں کے گھروں میں جا کر حلوہ پوڑی کھایا کرتے تھے صبح ہی صبح، تو وہ صبح ہی صبح اندھیرے میں ہی کھلایا کرتے تھے اور سورج نکلنے سے پہلے پہلے یہ ختم کر دیا جاتا تھا، تاکہ یہ اس دور سے ہی چلا آ رہا ہے جس دور سے یہ حضرت معاویہ کی جو وفات ہوئی تھی، تو لوگوں نے اس وقت ہی یہ رسم ادا کر لی اور لوگوں نے یہ وہ اہل تشیع وغیرہ جو تھے یہ کام کیا کرتے تھے اس طرح سے۔ تو یہ میری معلومات تھی اور یہ معلومات میں نے دے دی ہے۔ اب آگے آپ لوگوں کی جو ہے سوچ ہے اور آپ لوگوں کا علم ہے کہ کس طرح سے آپ لوگ اس طرح سے چلنا چاہتے ہیں، تو میرے پاس جو کچھ بھی علم ہوتا ہے میں آپ لوگوں کو سچ اور حق جو ہے بتا دیتا ہوں۔ اب آگے آپ کی مرضی ہے، آپ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں یا نہیں سمجھنا چاہتے۔ تو میں ویڈیو کو بند کرتا ہوں۔ تو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرو، اچھی نہ لگے تو میں پھر بھی آپ تک ایسی ویڈیو معلومات پہنچاتا رہوں گا۔ خدا حافظ۔